आदाब नाज़रीन खबरनामो का शुमार है तुंद खदमत मज रियाज अहमद हजर खबरनामो तह ताम वातनावनस मज ताउन करान लज्जत मसाल पेश खबर तफसील सान। प्रदेश कांग्रेस कमेटी हिंद रियासती सदर तारिक हमीद करहान डेमोक्रेटिक आज़ाद प्रोग्रेसिव पार्टी मज कैंसन लीडरन हिंद इस्तीफे पत दोबारा कांग्रेस जमात मज शमूलियत अख्तियार करनस मुतलिक कत करित वोनमुत जे अमि हवाले युदवै कां ति लीडर पार्टी मज दोबारा शमूलियत अख्तियार करनुक इरादा आस थावान तहम यी तथ सूरतस मज तिमन हिंज शमूलियत बाबत दिल्ली हिंज क़यादत सहित सलाह मशवर करने पत बाज़ाब्त फैसले निन यमे पत तिमन हुंद पार्टी मज दोबारा शिरकत करनस इस्तकबाल सपदि तहम तिहुंद वनुन जे अमि हवाले छु सिर्फ मरकजी पार्टी क़यादत इख्तियार जे तिम कमन लीडरन हेकन पार्टी मज दोबारा शमूलियत मंजूरी दियत। उन तमाम लीडरान की जो DPAP छोड़ के उन्होंने रिज़ाइन करके वो अब खामोश बैठे हैं, उनका कांग्रेस में ज्वाइन करने का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो इसमें हकीकत तो है, यानी इस रंग से कि मुख्तलिफ़ ज़राया के साथ उन्होंने रब्ता किया, मुझसे भी उनका रब्ता है, वो आना ज़रूर चाहते हैं। अलबत्ता उसमें जो हमारी मरकज़ी क़यादत के साथ में बात हुई थी तो उन्होंने कहा था हम केस टू केस स्टडी करेंगे कौन कौन लोग आना चाहते हैं और कौन उसमें से हम अलाउ करेंगे या नहीं करेंगे। तो वो केस टू केस अभी बात नहीं हुई है और जैसे ही वो केस टू केस बात होगी तो क्लैरिटी आ जाएगी कि उनमें से कितने लोग हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं। फ़िलहाल कौन कौन आपके साथ कांटेक्ट में है? क्या आज़ाद साहब भी है या उनके बगैर जो बाकी लीडर्स हैं? आज़ाद साहब तो नहीं हैं, आज़ाद साहब बहुत बड़े लीडर हैं, वो बदकिस्मती है कि वो कांग्रेस को छोड़ गए, लेकिन जहाँ तक बाकी लोगों का ताल्लुक़ है ये वो सब लोग हैं जो DPAP से रिज़ाइन करके गए हैं। अब नाम लेना ज़रूरी नहीं है, आप जानते हैं किन लोगों ने रिज़ाइन किया है, आपको उनको ही आप दोहरा लीजिए तो आपका जवाब उसी में। देखिए, जहाँ तक उन तमाम लीडरान की जो DPAP छोड़ के उन्होंने रिज़ाइन करके वो अब PDP लीडर इल्तिजा मुफ्ती बो आज कठुआ कि बिलावल इलाकस मज मखन दीन सिज हलाकस पे तुंद गर गचित लवहकिन सजियत या दौरान तिमो मखन दीन सज हलाकस बदकिस्मती तबीर करित इंसानी हकूकन हिंज ननिवान खिलाफ वर्जी करार दिस। अमे पते युदवै इल्तिजा मुफ्ती जुम गचित पार्टी दफ्तरस पे जराए इबलाग कन नुमाइंदन सत कत बात करित मखन दीन सिंदन लवहकिन सपदमत मुलाकात बाबत करनुक प्रोग्राम ओस तहम आय इंतजामिया तरफ इल्तिजा मुफ्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस दिन नश रुकवित जेर हिरासत थावने। यह कत बाव लायक जि कठुआ कि बिलावल इलाकस मज सपुद हाल मखन दीन नावुक नौजवान पुलिस तरफ मुबैना तशद्दुद सहित तंग सपदन पत खुदकुशी करने किन जाम बहक यथ पे इल्तिजा मुफ्ती आज तिहुंद गर गचित लवहकिन तजियत बो। 6 बजे मैं कठुआ के लिए निकली और जो बात ये मुझे प्रिवेंट करना चाहते हैं कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं नहीं बोलूं, वो मैं आपके सामने यहाँ बोलती हूँ। जब मैं आज कंडोलेंसेस के लिए गई कठुआ में तो यहाँ मुझे बहुत सारी फैमिलीज ने बोला कि यहाँ के जो SHO हैं बिलावर के, वो बहुत सारे लड़कों को डिटेन करते हैं और जब इन लड़कों को डिटेन किया जाता है तो अपेरेंटली उनसे पैसों की मांग की जाती है और जब ये लड़के पैसे नहीं दे पाते हैं, बिकॉज ऑब्वियसली नॉट ऑल ऑफ देम कैन अफोर्ड द एक्सटॉर्शन मनी, तो उनको क्या किया जाता है, उनको जेल में डाल के उनके ऊपर फेक मिलिटेंट केसेस थोपे जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जहाँ मैं गई बिलावर में, वहाँ दहशत जरूर है, लेकिन ये दहशत मिलिटेंट्स ने नहीं, ये दहशत वहाँ के जो SHO हैं उनने की है। मैं ये नहीं मानती हूँ कि सारी जो हमारी पुलिस है वो सब के सब गलत है। आई एम श्योर यहाँ पे भी जो पुलिस वाले हैं इनको ऊपर से ऑर्डर्स आए, ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा रहे हैं, लेकिन पुलिस में कुछ ब्लैक शीप हैं जिनके बारे में मैं आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात करना चाहती थी, लेकिन ये लोग नहीं चाहते हैं कि मैं इन ब्लैक शीप को एक्सपोज करूं। मैं समझती हूं कि पुलिस के लिए लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना एक बहुत मुश्किल काम है, लेकिन आप लॉ खुद अपने हाथों में नहीं ले सकते हैं। जिस लॉ पे आप एक ओथ लेते हैं, यू स्वेयर टू प्रोटेक्ट दिस लॉ, यू कैन नॉट वायलेट दैट वेरी लॉ। और जो यहाँ के पुलिस ऑफिसर्स कुछ हैं बिलावर में जहाँ हम गए, स्पेसिफिकली SHO, उनके अगेंस्ट बहुत ज्यादा कंप्लेंट्स आई। आप यहाँ देख रहे हैं यहाँ के भी जो पुलिस वाले हैं उनने मुझे यहाँ इलीगली पकड़ा है। खैर, आई डोंट ब्लेम देम,
इनको ऊपर से ऑर्डर्स आए, लेकिन जो प्रेस भी आज मेरे साथ आके बात करना चाहती थी, मैं आपको अश्योरेंस देती हूँ दैट आई विल कम एंड आई विल टॉक टू। गांधरबल कि सयाहती जाय सोनमर्ग मज रात नार वारदातस मज कैंचन होटलन सान कहियान दुकान नुकसान सपदन के मामलुक जायजे हन कि गर्ज कोर मकामी मेंबर असम्बली मियां मेहर अलियन सोनमर्ग हुंद दौर या दौरान तिमो हालातन हिंद साम हेन पत मुतासर दुकानदारन तो होटल मालिकन सपदमत नुकसान तखमीन लगवित मुआवजे दिन यकीन दहानी कर। अत मौके पे तिमन हमरा सूबाई कमिश्नर कश्मीर विजय कुमार बिदोरी, जिला तरक्याती कमिश्नर तो दुम जिला इंतजामिया मौजूद। मीडिया सत करित लोय मकामी मेंबर असम्बलियन इल्जाम योदवे तिमो महकमा फायर इमरजेंसी सर्विस स्टेशन सोनमर्ग मज कायम करने बापत बाज़ाब्त इजाजतनामा हासिल करित चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर सोनमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी सत क्या काल ब्रोह राबत कायम कोर। ताहम मुतलका एग्जीक्यूटिव अफसर सिंद तरफ जाय फरहम न सपदन किन हेक सर्विस स्टेशन सोनमर्ग मज फौरी तौर कायम सपदित। यम किन रात सपदमतिस नार वारदातस मज न सिर्फ करोड़ बोध रुपयन हिंदिस मालियतस नुकसान सपद बल्कि सपद अमि सत कहिया नौजवान आन चोर जन निश ते महरूम। चल गया था, मैं उसके लिए कल शाम को ही एसडीएम कंगन के साथ, सीओ सोनमर्ग के साथ, एसएचओ सोनमर्ग के साथ इन टच रहा और एसडीएम कंगन ने मुझे हर चीज़ की अपडेट दी। ये जो हादसा हुआ ये नहीं होना चाहिए था, ये हादसा हुआ है, फायर सर्विस की गाड़ी नहीं है, उसकी वजह से ये हादसा हुआ है। तो मैं जब एमएलए बना तो मेरे पास सोनमर्ग का सारे ट्रेडर्स यूनियन वाले आए। इनकी पहली डिमांड थी कि हमें फायर सर्विस चाहिए। उसके बाद 1 दिसंबर को मैं एडीजी फायर सर्विस से मिला तो मैंने उन्हें एक लेटर दी। उनने उसके बाद 2-3 दिन के बाद यहाँ पे अपनी टीम भेजी, एडी आया, सब लोग आए। मैंने उसके बाद सीओ सोनमर्ग यहीं पे खड़ा होगा, मैंने उसके बाद सीओ सोनमर्ग को 4-5 बार बोला भाई हमें कमरा दे दो, क्योंकि रातों रात फायर सर्विस के लिए बिल्डिंग नहीं बन सकती है, आप हमें कमरा दो, सरकारी यूथ सर्विस की बिल्डिंग से दो, टूरिज्म के हट से दो, कहीं से इमीडिएटली कमरा दे दीजिए, क्योंकि वहाँ पे जब फायर सर्विस वाले आएंगे तो वो रहेंगे कहाँ। वो 8-10 आदमी आते हैं, उनकी गाड़ी है, पूरी एक टीम है, पर सीओ सोनमर्ग ने इसमें कोई दिलचस्पी नहीं ली। ये बातें करता है, ज़्यादा काम बिल्कुल भी नहीं करता है। इसकी ये आदत है, ये बहुत ज़्यादा बातें बोलता है और ये ग्राउंड पे टोटली ज़ीरो है। ये इसकी नालायकी है, ये इसकी नाअहली है। इस जो ये हादसा हुआ है इसका जिम्मेदार सोनमर्ग का सीओ है। उसको एक एमएलए ने 5-6 बार ये बात बता के बोला, मैंने इसको बुला के बोला, इसने कहा हमारे पास नहीं है, हमारे पास नहीं है। अगर उस दिन इसने ये स्टेप लिया होता तो आज ये हादसा नहीं होता। सूबाई कमिश्नर कश्मीर विजय कुमार बिदोरियन सोनमर्ग हंदिस नार वारदातस पे अफसोस बावान वोनमुत इंतजामिया तरफ आई फिलहाल सपदमत नुकसान जायजे हेत अमुक तखमीन लगावन, यमि पत अत पे इंतजामिया तरफ मुकम्मल रिपोर्ट बनवित मुतासर दुकानदारन सान होटल वालन मुआवज फराम कर दोबारा पन कामकार तिमन शुरू करने सबील आयतन करने कोशिश सपदे। ताहम सूबाई कमिश्नरन सोनमर्ग मज आर्जी तौर फायर सर्विस स्टेशन कायम करित अत 2 गाड़ थावन बापत अहकाम सादिर कर्मित, ये जन इन वालिस वक्तस मज अमि हवाले कारगर पॉलिसी तरतीब दित मजीद इकदाम तुलने कोशिश सपदे। आपको पता है कि कल एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट जो हुआ है और इसमें बहुत जो है लोगों का काफी नुकसान हुआ है इसमें। अब इसमें ठीक बात ये रही कि लोगों की समझ बूझ की वजह से एक तो जान का कोई ऐसा नुकसान नहीं हुआ है, तो उसके लिए तो हम शुक्रगुजार हैं सभी के कि सबने बहुत अच्छे से इस जो डिजास्टर पे काम किया। मार्केट एसोसिएशन हो, यहाँ की जो इंतजामिया है एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, सभी ने इसमें जितना हम इसे बेस्ट कर सकते थे इसको इस तरह से किया। फायर स्टेशन के हवाले से यहाँ पे क्योंकि जो वेदर की कंडीशन के हिसाब से अभी यहाँ पे शुरू में नहीं बना था, तो इसके लिए भी एक लैंड आइडेंटिफाई हमने की है और उसको भी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ टेकअप किया जाएगा। बट टेम्परेरी मेजर के लिए अभी फायर टेंडर जो है 2 जो है तैनात किए जाएंगे, एक जड मोड़ के पास और एक यूथ हॉस्टल के पास में। इसके अलावा और भी जो जरूरत है उसके लिए हमने जो है डिस्कशन कर लिया है, इसमें डायरेक्टरेट ऑफ फायर सर्विस से भी हमें सहयोग मिलेगा। दूसरा यपर सोनमर्ग मज पेश आमतिस नार वारदातस पे मकामी दुकानदारों सख्त अफसोस बावान इल्जाम लोयमुत जोदवे आज 2 लटि सोनमर्ग बाजारस मज नार वारदात पेश इन सपदन किन
بار تعداد کس رقمس نقصان سپد تتہ چھُنہٕ انتظامیہ سۭتۍ رٲبطہٕ قٲیِم کرنہٕ باوجوٗد تہِ سۄنہٕ منٛز کانٛہہ تہِ فائر سروس سٹیشن قٲیِم کرنہٕ باپتھ انتظامیہ طرفہٕ آز تام قدم تُلنہٕ آمُت ییٚمہِ کِنۍ آز دوٚیمہِ لٹہِ تہِ یوٗتاہ بوٚڑ حٲدثہٕ سپدنہٕ کِنۍ کروڑ بوٚد رۄپین مٲلیت کِس نۄقصان سپدن کِنۍ دُکاندارن سان ہوٹل والٮ۪ن تہِ کہیا مُشکلات بٕتھِ سپٕدۍ اتھ سلسلس منٛز چھِ تِمو امیُک فوری سنجیدٕ نوٹس نِتھ مُتٲثرٕ دُکاندارن معاوضہٕ فراہم کرنٕچ اپیل کٔرمٕژ ان کے مرحوم مفتی محمد سید سے 2 میں بات ہوئی این ووہرا سے 2 بار آپ کس کو کہیں ہمارا آپ خدا ہے ہمارا سب سنتے ہیں ہمارے ویڈیو دیکھتے ہیں لیکن ہمارا کام کوئی نہیں کرتا ہے ایس ڈی کے تقریباً 30 سی او یہاں پر ٹرانسفر ہوئے 30 سی او کے بعد میرے لیٹریں ہوں گی لیکن کوئی ٹس سے مت نہیں ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے بعد ہم نے کئی بار جو دوہر لگائی ہے جب سے ہمارا ڈسٹرکٹ بنا ہے تب سے دوہر لگا رہے ہیں جب سے وہ پہلا ڈسٹرکٹ آفیسر بودا صاحب اس سے پوچھے وہ ابھی زندہ ہے طارق سے پوچھے اس سے میر شوکت سے پوچھیے کس کو پوچھو گے آپ پیوش سے پوچھو ارتقا سے پوچھو کہاں میں پٹکانے کن کا میں نام گنوں کن کا شمار کروں میں اب کیا کریں گے اب کس کو کہیں گے اب بائٹ دینے سے کیا ہوگا اب ہم برباد ہو گئے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے میرے مارکیٹ میں کچھ نہیں ہے سب ننگے رہ گئے اب ہمیں سڑکوں پہ رہنا ہے اگر آپ اس وقت کی موجودہ حکومت کو تھوڑی بہت کچھ امیدیں ہیں ان سے اگر ہے وہ ہمارے درد اگر ہے ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن وہ ہمیں مدد کرے تاکہ ہم پھر سے کھڑا ہو جائیں گے ورنہ ہمیں کھڑا رہنے کے لیے اب ٹانگیں نہیں ہیں ہمارے بچے آپ بھوکے مریں گے ہمارے بچوں کے فیس 2019 سے لے کے آج تک بڑھایا ہے اب ان کو چلائیں گے ان کو کھانا دیں گے ان کو پڑھائیں گے یا اپنی اس مارکیٹ کو بچائیں گے ہم ہوٹل سنو لینڈ سونمرگ سے بات کر رہے ہیں ریسنٹلی جو فائر انسیڈنٹ ہوا ہے اس کے ریگارڈنگ ہم فری میں فوڈ اور اکاموڈیشن پرووائڈ کر رہے ہیں اس کے علاوہ ہمارے پاس ٹرانسپورٹیشن فیسلٹیز بھی ہے جس میں لوڈ کیریئر ہے اور جے سی بی ہمارے پاس اویلیبل ہے تو اگر کسی کو بھی چاہیے تو وہ ہمارے ساتھ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں نمبر 9596789516 اینڈ 517 مطالبہ کیا گیا تھا اس وقت قیادت سے بھی حکومت سے بھی کہ یہاں پہ فائر بریگیڈ کا ایک یونٹ قائم کیا جائے اور سوچنے کی بات ہے کہ یہ سونمرگ صرف مقامی سیاحی مرکز نہیں ہے بلکہ یہ نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کا جو یہ مرکز ہے بلکہ حال ہی میں جب یہ اننت ناگ کہ چھترگل چکل پور علاقہ مز سپود روت کیو تمہ وز رہائشی مکان پور پہ نار بھز یل اچانک نار ظاہر سپدن کہ نارن تیز شکل اختیار کرت ساری عمارت پنس زدس مز نی ات موقع پہ نارس پہ قوبو پراؤن باپت مقامی لوکن سان محکمہ فائر ایمرجنسی عملہ طرف کاروٲیی کرنائی تتہ نار واریاہ تیز آسنہ کن سپد رہائشی مکانس مز موجود لچھ بود رۄپین ہندس مالیتس نقصان نار لگنک اصل وجہ ہیوک نہ فوری طور معلوم سپدت تاہم چھ انتظامیہ سپدمت نقصانک تخمینہ لگوت متاثرہ عیالس پور معاوضہ دنچ منگ کرنا آمت 4 بجے آگ کا پتہ نہیں چلا منظور احمد خان کا اور اس کا لڑکا 2 گھر مکان میں ریاض پشیر تھے تو آگ کا پتہ نہیں چلا مکان دونوں جل کر خاک بستر ہو گئے میں ڈپٹی کمشنر اننت ناگ صاحب کو ریکویسٹ کرتا ہوں مہربانی کر کے اس کے مکان کی امداد کریں اور ہمارا ایکس ایم ایل اے جو ظفر چودھری صاحب ہیں اس کو میری طرف سے بھی ریکویسٹ میں اس کو کرتا ہوں مالی امداد اس کی مہربانی کر کے اس کو امداد کریں جو فیملی آپ دیکھ رہے ہیں اسی فیملی کا رات کے 4 بجے ایک مکان جس میں 2 گھر کی بستی تھی یہ مکان آگ کی طرف خاکستر ہوا جتنے اس مکان کے اندر بستر کھانے پینے کا سامان سارا بھی برتن تھے سارا جل کر خاکستر ہوا رات کی بیٹھنے کے لیے نہ جگہ نہیں کہیں ہے اس لیے میں آج گورنمنٹ سے ڈی سی اننت ناگ سے تحصیلدار شانگت سے اور ایم ایل اے سے گزارش کرتا ہوں ان کو بھرپور مدد کی جائے اس کے علاوہ تمام مسلمانوں کو میں گزارش کرتا ہوں کہ اس غریب فیملی کو بھرپور مدد کی جائے اور نائب تحصیلدار اور ویڈیو بلاک چھترگل سے بھی میں گزارش کرتا ہوں اور تمام اپنے مسلمان بھائی تمام کو میں گزارش کرتا ہوں اس کو بھرپور مدد کی جائے
کشمیر فوٹوگرافر ایسوسیشن طرف سپود سری نگر ذرائع ابلاغ کی بہتر کارکردگی ہندی حوالہ اکہ تقریبی ہند اہتمام یتھ مز پریس انفارمیشن بیورو سری نگرک ڈائریکٹر قاضی محمد سلمان مہمانی خاص موجود یہ زن ات موقع پہ SHO شہید گنج ہلال احمد مہمانی زی وقار سندرنگ ات موجود ات موقع پہ آئی فوٹوگرافر ایسوسیشن طرف ہز پہچان برقرار تھونس مز بہتر پہ پن فرائض انجام دنس سان مختلف معاملہ ہند حوالہ تقریر کرنا یہ زن ات منعقد تقریبی مز سینئر فوٹوگرافرن اعزاز تو شناختی اسناد تقسیم کرنا آئی. ایسوسیشن بنی فوٹوگرافر کے فائدے کے لیے، اپنے فائدے کے لیے نہیں، ایسوسیشن بنی ان سب کے لیے. ایسوسیشن انشاءاللہ آگے جا کر سب کو فائدہ دے گا. وند پور کے لیت پور علاقہ کیو لوکو کور بلاک ڈیولپمنٹ انتظامیہ خلاف احتجاجی مظاہری یا دوران تمو نعرہ بازی کرت راہ کھول یودوئی گرام سبھا منعقد سپدنس دوران 9 وارڈن مز تریشی ہز عدم دستیابی نظر تل تھوت بورویل نصب کرنے کے حوالہ فیصلہ نناو. تاہم فہرست جاری سپدنس مز انتظامیہ طرف صرف 4 بورویلن منظوری دن آمت یم کن علاقہ کین لوکن سٹھا نا انصافی کرنا آئی. ات سلسلس مز تمو مزید بورویلن فوری منظوری دن باپت انتظامیہ اقدامات تلنچ مانگ کرمز. یپر وون ات معاملس مز بلاک ڈیولپمنٹ افسرن کت کرت انتظامیہ طرف یمن وارڈن ہند نو سروے کرت یہ مشتہر فہرستس نظر ثانی کرنا. تاہم تمو یقین دیوان وونمت ولس وقتس مزید یمن دویمین وارڈن مز تہ بورویل نصب کرنے باپت اقدامات تلنچ کوشش کرنا. مز 9 وارڈ 9 وارڈو مز کور تم چوز اخ وارڈ تر وارڈس مز گئی سو تم کر کام جنابلی تتس کرن ایسا یہ آئیڈینٹیفائی کی جائیں دپن یم بورویل ہسا دم بہ اتھی ورت گئی امس آفسس پہ ژےٚ چھی غلط کورمت ژےٚ أکسٕے وارڈس مز گٔمٕژ ژےٚ اوسُے نہٕ أکسٕے وارڈس مز گژھُن اگر یم ڈالنی ژےٚ ٲسی مگر ژےٚ اوسُے ہر کُنہِ وارڈس مز گژھُن. أمۍ ووٚن واپس جواب دون مےٚ ہسا تھٲے 6 گرن اکھ ٹیوب ویل تمن نسا چھُنہٕ تتہِ کہیٖنۍ. تتھ ووٚتھسس بہٕ تہِ اوسُس پنچایت باڈی ہُنٛد اکھ ممبر تمہِ ساتہٕ مےٚ دوٚپُس بہٕ حظ ہاوے ژےٚ سٲنِس حلقس منٛز 3 وارڈ پیوٚٹھس پٮ۪ٹھ یِمن منٛز نہٕ کٕہٕنۍ ٹیوب ویل چھُ وُنیُک تام آمُت دِنہٕ. پگہ کہ تمام گامٕکۍ آسان تور وُڈر پٮ۪ٹھ کٲم کرنہِ تِم چھِ میون گرٕ یِوان گردن پھٕٹرِتھ تریش دام دیٖتو اگر تتٮ۪ن یِمس ٹیوب ویلن منٛز اکھ ٹیوب ویل کھنان گۄناہ چھا کینٛہہ. عظمت وٲلِس رۄبہٕ سٕنٛز دٔرۍ تھٲوٕس بہٕ پنٕنۍ ٹٲنٛکی رۄپیس 2 ساسن ہٕنٛز ثواب خٲطرٕ ثواب زیننہٕ خٲطرٕ تہٕ تِم کیازِ یِن پگہہ گردن پھٕٹرِتھ میانٮ۪ن گرِکٮ۪ن اَسہِ دِیِو تریش دام. أسۍ چھِ تتٮ۪ن 7 گھر بسان. ویڈیو میڈم ہوش میں آؤ ہوش میں آؤ ہوش میں آؤ ویڈیو میڈم ہوش میں آؤ ہوش میں آؤ ہوش میں آؤ ہمارے ساتھ انصاف کرو انصاف کرو انصاف کرو. ضلع بنڈپور کس سنرونی علاقہ مز موجود نالے مدھومتی پہ قائم قدلک دویمہ طرف بنڈ تعمیر کرنچ مانگ دہرائت علاقہ کیو لوکو خدشہ بومت نالس مز آبک بہاؤ واریاہ تیز آسن کن پریت سات کھانا بوڑ حادثہ پیش ین خطرہ لاحق سپدان. علاقہ کیا لوکن ہند ون قدلس نقہ بنڈ تعمیر سپدن ستہ سیلابی صورتحال واریاہس حدس تام قوبو کرت یل زن امیک آب کنٹرول سپدن ست علاقہ کین لوکن مز تہ واریاہ آسائش واتنچ ومید. ات سلسلس مز علاقہ کیو لوکو انتظامیہ سونرونی قدلس نش بنڈ تعمیر کرنے باپت فوری اقدامات تلنچ مانگ کرمز یُتھ نہٕ ین وٲلِس وقتس مز کانٛہہ تہِ ممکنہ سیلابی صورتحال سۭتۍ پٲدٕ نۄقصان یِنُک خطرٕ لاحق سپدِ. شارٹ رات دیکھو کتنے گڈھے ہیں. یہ نالا بیچ میں تھا یہ آدھا ادھر آیا آدھا ادھر گیا. بات ہے 92 میں سیلاب آیا 3 گھر کے 18 پریوار پانی بہ گئے اس میں. اچھا وہ جو یہ گرپ کا یہ جو برج تھا یہ بھی چلا گیا. ہمیں گورنمنٹ سے عرض ہے گورنمنٹ ان کو اٹھانے دو جیسے وہ SCC والے نیچے وہ کنکریٹ میں وہ دیوار لگائے ہیں اسی طرح ادھر بھی دے دو تاکہ گاؤں بھی بچے گا. دیکھو خطرہ کس کو سنروانی گوئیوار کھارپورہ ڈاچی گام آجر نوپورہ ان کو پورے علاقے کو خطرہ ہے. ہم گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں مہربانی. دیکھو اللیگلی چاہے ڈپو کس نے بھی پرمیشن دیا یہ دیکھو ہمارے سائڈ سے نالا بالکل گہرا ہوتا جا رہا ہے جس سے فلڈ کے وقت جو 92 میں بھی فلڈ آیا چنار کے بڑے بڑے پیڑ گئے برج گیا لوہے کا. ہمیں خطرہ ہے یہ تو داجی گام تک واش آؤٹ کرے گا جو جتنے بھی کناروں پر یا کناروں پر نہیں زمین کے بیچ سے بھی یہ کاٹ سکتا ہے فلڈ. تو پورے گاؤں کو خطرہ ہے ہمارے گاؤں کو پہلے خطرہ ہے. اس لیے ہم گزارش کرتے ہیں کم سے کم اس میں جو اور وال لگنے چاہیے مضبوط وال لگنے چاہیے کریڈ میں یا کنکریٹ میں.
ناظرین اس خبرنامہ کی شماران خبرنامہ تہ تام واتناونس مز سی تعاون کران لذت مسالہ خبر ہند سلسلہ روز جاری تو روزو وچھان وائس ٹیلی ویژن اردو میں دیو اجازت خدا حوالہ.